वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव के 9वें एडिशन में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब के वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर दौरा कर रहे हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म व वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और काबीना के सीनियर अरकान भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा होंगे। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुज़ाकरात में बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी अमूर भी ज़ेर गौर आएंगे। अफगान तालिबान की जानिब से दहशत गर्दों की सरपरस्ती किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। अफगान हुकूमत को दहशत गर्दी के खात्मे के लिए ठोस और यकीनी इक़दाम करने होंगे। पाकिस्तान इस्तांबुल मुज़ाकरात के दौरान वाज़ेह मौक़िफ़ पेश कर दिया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक तालिबान के दलाइल गैर मंतकी और ज़मीनी हक़ाइक़ से हटकर हैं। मुज़ाकरात के दौरान इनके मौक़िफ़ से साफ ज़ाहिर है कि तालिबान किसी और एजेंडे पर चल रहे हैं। दहशत गर्दों के खिलाफ मुअस्सर कार्रवाई तक मुज़ाकरात का आगे चलाना किसी सूरत काबिल कबूल नहीं होगा। मकबूजा जम्मू और कश्मीर पर भारत के गासिबाना कब्जे के खिलाफ यौम सयाह मनाया जा रहा है। 27 अक्टूबर 1947 को भारत की तरफ से मकबूजा जम्मू और कश्मीर में फौजें उतारने और नाजायज कब्जा किया गया। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की अपील पर मकबूजा वादी में मुकम्मल हड़ताल है। पाकिस्तान कश्मीरियों के हक खुद इरादियत की जद्दोजहद में शरीक है। पाकिस्तान का कश्मीरियों की आज़ादी और खुद इरादियत के लिए हर फोरम में आवाज़ बुलंद करता है। पाकिस्तान हमेशा मकबूजा जम्मू कश्मीर के भाइयों की इखलाकी और सिफारती हिमायत की पॉलिसी पर अमल पैरा रहेगा। 27 अक्टूबर को मकबूजा जम्मू और कश्मीर पर भारत के गासिबाना कब्जे का इक़दाम तारीख़ आलम का सयाह बाब है। पाकिस्तान मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अवाम की सियासी, इखलाकी और सिफारती हिमायत हमेशा जारी रखेगा। आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा भारत को इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों पर जवाबदार ठहराएं। सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म का कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए यौम सयाह पर पैगाम। कहा, अक़वाम आलम कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत दिलवाने के लिए अमली किरदार अदा करें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा, 27 अक्टूबर को मकबूजा जम्मू और कश्मीर पर भारत के गासिबाना कब्जे का इक़दाम तारीख़ आलम का सयाह बाब है। मसला कश्मीर किसी एक मुल्क का नहीं बल्कि अक़वाम आलम का मसला बन चुका है। तकरीबन 77-78 साल हो गए और वही जुल्म और बर्बरियत उस दिन के बाद आज तक कायम है। मगर मैं इस मौके पर अगर बात न करो उन मकबूजा जम्मू कश्मीर में रहने बसने वालों उनके जज्बे का, उनके वलवले का, उनकी अपनी मज़हब के साथ, उनकी पाकिस्तान के साथ मोहब्बत का तो बहुत ज़्यादती हुई। मैं आज उनको दोनों हाथों से सलूट सलाम पेश करना चाहता हूँ कि इतने साल गुजरने के बावजूद उनके दिलों में वही जज्बा उसी तरह कायम दायम है। वफाकी वज़ीर बराए अमूर कश्मीर व गिलगित बल्तिस्तान अमीर मुकाम की कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती तकरीब से खिताब करते हुए कहा, कश्मीरी अवाम अपने हक खुद इरादियत के मुतालबे पर डटे हुए हैं। मकबूजा कश्मीर के अवाम दिहाइयों से भारतीय अफवाज के जुल्म जबर का शिकार है। 27 अक्टूबर को भारतीय अफवाज ने श्रीनगर में दाखिल होकर जम्मू व कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जा जमाया। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीर की आवाम को अपने मुस्तकबिल के फैसले का हक हासिल है। पाकिस्तान कश्मीरियों की सियासी, इखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। मुल्क की दिफा मजबूत हाथों में है। मुसल्लह अफवाज की पेशावराना सलाहियतों पर फख्र है। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की गुफ्तगू। कहा, मुसल्लह अफवाज ने हमेशा किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। सिफारती पॉलिसी की बदौलत दुनिया भर में पाकिस्तान को पजीराई मिल रही है। वज़ीर-ए-आज़म के दौरा सऊदी अरब में मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बात होगी। अता तारड़ ने कहा, गज़ा में फौज भेजने से मुतल्लिक वज़ारत ख़ारजा जवाब देगी। आज़ाद कश्मीर हुकूमत के लिए जोड़ तोड़ फैसला कुन मोड़ पर 30 से जायद अरकान असेंबली हमारे साथ हैं। पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर का नंबर गेम मुकम्मल होने का दावा। कहा गया कि मुस्लिम लीग नून की हिमायत के बगैर हुकूमत बना सकते हैं। ज़राए के मुताबिक बैरिस्टर ग्रुप के 5 और मुहाजिरीन नशिस्तों के 5 अरकान पीपल्स पार्टी के साथ हैं। 2 अरकान की हिमायत खुफिया रखी गई। दोनों धड़ों की शमूलियत के बाद नंबर गेम पूरी हो गई। पीपल्स पार्टी आज पावर शो के जरिए अपनी अददी बरतरी साबित करेगी। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा चौधरी रियाज ने वज़रा की पीपल्स पार्टी में शमूलियत की भी तस्दीक कर दी। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी के लिए पीपल्स पार्टी मुतहर्रिक। हुकूमत साजी के लिए सदर जरदारी का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ता। ज़राए के मुताबिक सदर ने वज़ीर-ए-आज़म को आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने के फैसले पर एतमाद में लिया। शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग आज़ाद कश्मीर अमूर कमेटी को पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात का टास्क सौंप दिया। मुस्लिम लीग नून की कमेटी में एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह और अमीर मुकाम शामिल। पीपल्स पार्टी के साथ मुज़ाकरात से कबल कमेटी ने मुस्लिम लीग आज़ाद कश्मीर से मुशावरत शुरू कर दी।
مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کا اپوزیشن میں بیٹھنے کا اعلان۔ مسلم لیگ نون کے پارلیمانی لیڈر اور سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ محمد فاروق حیدر نے کہا کہ نون لیگ آزاد کشمیر میں حکومت سازی کے کسی عمل کا حصہ نہیں بنے گی۔ نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ ہو گیا، اس پر قائم ہے، اس میں تبدیلی کی قطعی کوئی گنجائش نہیں۔ سپر پاور امریکہ کوڑی کوڑی کا محتاج، حکومتی کام چلانے کے لیے فنڈز ختم ہونے پر صورتحال بدستور خراب۔ امریکہ میں جاری حکومتی شٹ ڈاؤن 25ویں روز میں داخل، تنخواہیں سے محروم امریکی فوجیوں کے لیے نامعلوم ڈونر نے محکمہ کو $13 کروڑ کا عطیہ دیے۔ اس موقع پر صدر ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا کہ یہ عطیہ ملک کے 13,20,000 فوجیوں کو تنخواہیں ادا کرنے میں مدد دے گا۔ صدر نے عطیہ دینے والے شخص کی شناخت تو ظاہر نہیں کی۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کی ذاتی عمرہ میں مسلم لیگ نون کے صدر میاں محمد نواز شریف سے ملاقات، ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق میاں محمد نواز شریف نے کہا، ملک کی معیشت کو ہم نے زیادہ سے زیادہ مضبوط کرنا ہے، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پاکستان ترقی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ بولے شہباز شریف کی انتک محنت کی دنیا بھی معترف ہے۔ آج ایک انتہائی درینہ مطالبہ جو کہ پورے پاکستان کے عوام کا تھا کہ گھریلو صارفین کے لیے گیس کا کنیکشن ان کا ایک اہم ترین تقاضا تھا، اور حقیقت حال یہ ہے کہ جب 2022 میں پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی تو اس زمانے میں بے پناہ پریشر تھا چاروں طرف سے کہ ہمیں گیس کا کنیکشن دیا جائے۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے ملک بھر میں گھریلو گیس کنیکشن کھولنے کا آغاز کر دیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، آج پورے پاکستان کے عوام کا ایک درینہ مطالبہ پورا ہو گیا۔ 2022 میں پی ڈی ایم کی حکومت بنی تو چاروں طرف سے بے پناہ دباؤ تھا کہ گیس کا کنیکشن دیا جائے۔ آج خوشی کا دن ہے، یہی وہ تسلسل ہے جو میاں نواز شریف کے دور سے چلا آ رہا ہے۔ وزیر اعظم کی تمام اتحادی جماعتوں اور SNGPL کی پوری ٹیم کو اہم کامیابی پر مبارکباد۔ MKM پاکستان کے رہنما خواجہ اظہار الحسن کہتے ہیں، کراچی ماسٹر پلان نافذ ہو جاتا تو پیپلز پارٹی کے وزراء کنگلے ہو جاتے۔ سپریم کورٹ کے دباؤ پر بلدیاتی انتخابات کرائے گئے، کراچی ماسٹر پلان کی اتھارٹی لوکل گورنمنٹ سے چھین لی گئی۔ بولے بدقسمتی سے کراچی کسی ایک ادارے کے کنٹرول میں نہیں، تمام اداروں کو یکجا کرنے کے لیے کراچی ماسٹر پلان کا نفاذ ناگزیر ہے۔ پنجاب نے آٹے کی فراہمی پر کسی قسم کی پابندی عائد نہیں کی، پنجاب سے آٹے کی ترسیل مکمل شفاف طریقے سے کی جا رہی ہے۔ وزیر اتحاد پنجاب عثمان بخاری نے کہا، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ہر شہری کے لیے آٹے کی دستیابی اور مناسب قیمت کو یقینی بنایا۔ یہی عوام دوست طرز حکمرانی ہے جو دوسروں کو ہضم نہیں ہو رہا۔ پنجاب اپنے عوام کا حق کسی دوسرے صوبے کے سیاسی تماشوں پر قربان نہیں کر سکتا۔ اسموک پر قابو پانے کے لیے پنجاب حکومت متحرک، صوبے میں ایئر کوالٹی مانیٹرنگ روم فنکشنل ہے، اسموک گن سے فضائی آلودگی پر قابو پایا جا رہا ہے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا، رواں سال اسموک کی وجہ سے کوئی اسکول یا کاروبار بند نہیں کرنا پڑا۔ خود ساختہ ماہرین ماحولیات کے دل میں جو آتا ہے وہ کہتے ہیں۔ لاہور، راولپنڈی، ملتان میں فیول ٹیسٹنگ کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسپیشل ایجوکیشن کے لیے صوبے میں پہلی مرتبہ اسپیشل ہیلتھ اسکریننگ کا جامع پروگرام کا آغاز کر دیا۔ مریم نواز کی ہدایت پر صوبہ بھر میں 35,000 سے زائد اسپیشل بچوں کی ہیلتھ اسکریننگ کا آغاز کیا گیا، جس میں صوبے بھر کے اسپیشل ایجوکیشن کے مراکز میں زیر تعلیم 34,000 سے زائد طلبہ کا علاج معالجہ، آئی ٹیسٹنگ، دانتوں کا معائنہ اور دیگر امراض کا علاج شامل ہے۔ راولپنڈی میں شہریوں کی سفری سہولت کے لیے الیکٹرک بسیں چلانے کا منصوبہ تیار، ابتدائی طور پر 4 روٹس پر 45 الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی۔ کرایہ 25 روپے ہوگا، 20,000 مسافر روزانہ سفر کریں گے۔ میٹرو اسٹیشن اور اولڈ واران ڈپو میں چارجنگ اسٹیشن کی تعمیر جاری۔ بھارت سے مضر صحت ہوائیں آنے کا سلسلہ جاری، پنجاب کے بیشتر شہروں کی فضا آلودہ ترین ہو گئی۔ صوبائی دارالحکومت لاہور آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر برقرار۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 312 تک جا پہنچا۔ بھارتی شہر دہلی آلودہ شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر ہے۔ فیصل آباد 540، گجرانوالہ 371، ملتان 364 اور بہاولپور کا AQI 250 ریکارڈ کیا گیا۔ زہر آلود فضا کے باعث شہری کھانسی، نزلہ، زکام اور چیسٹ انفیکشن اور جلدی بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ پنجاب میں موسم سرما کے لیے اسکولوں کا نئے اوقات کار کا اعلان، صبح بھر کے اسکول صبح 8:45 پر لگیں گے، جبکہ چھٹی 1:30 پر ہوگی۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات نے ایکس پر اپنے بیان میں نئے اوقات کار کا اعلان کیا۔ دوسری طرف پنجاب میں حالیہ سیلاب میں تعلیمی اداروں کی بندش کے باعث سرکاری اسکولوں میں زیر تعلیم ہزاروں طلباء کے پہلے سیمسٹر کے 15 اکتوبر کو ہونے والے امتحانات مؤخر کر دیے گئے۔ اب یہ امتحانات دسمبر کے پہلے ہفتے میں لیے جائیں گے۔